जम्मू में वाक़ जम्मू कश्मीर पुलिस वेलफेयर सेंटर ने अस्पतालों और मुख्तलिफ क्वारंटाइन सेंटर पर तैनात पुलिस एहलकारों के लिए मास्क तैयार करने का बीड़ा उठाया है। पुलिस वेलफेयर सेंटर जम्मू के इंचार्ज रिम्पी खजूरिया ने इस ताल्लुक से जानकारी देते हुए बताया कि सेंटर में काफी मकदार में मेयारी मास्क तैयार किए जा रहे हैं। चुनौतियां तो सर पुलिस के सामने हर समय थी। आज परिस्थिति कुछ और है तो हमें कोरोना की वजह से ये दोहरी चुनौती लग रही है, पर हम पुलिस बल जो है इस समय हर एक चुनौती से निपटने के लिए सक्षम है। वो पहले भी था और आगे भी रहेगा, आखिरी सांस तक रहेगा। पर्सनल प्रोटेक्टिव गियर और मास्क तैयार किए जा रहे हैं। हमारे जितने भी सुरक्षा कर्मी अलग अलग क्वारंटाइन सेंटर्स के बाहर हॉस्पिटल्स में तैनात हैं, वो इन गियर्स को पहन के कहीं ना कहीं अपनी सुरक्षा सुनिश्चित करते हैं और पूरे आत्मविश्वास के साथ अपने कार्य को करने में सक्षम होते हैं। कोरोना से निमटने और मुकम्मल लॉकडाउन के निफाज को अमल में लाने की खातिर अनंतनाग के अश मकाम इलाके में वादी के मारूफ सूफी बुजुर्ग बाबा सखी ज़ैनुद्दीन वली रहमतुल्लाह अलैह का उर्स मुबारक मुलतवी कर दिया गया। आज के दिन उनके आस्थाने पर शबखानी के साथ साथ रिवायती जुल का तमाम होता था, लेकिन मौजूदा सूरत हाल के तनाजुर में आज यहाँ पर कोई तकरीब मुनक्किद नहीं हुई। हर साल यहाँ पर अतराफ व अकनाफ से हज़ारों अक़ीदतमंद आज के दिन हाजिरी देते थे, लेकिन कोरोना को देखते हुए वक्फ बोर्ड के ने मजारों और दिगर आइमा को एतमाद में लेते हुए तमाम तकरीबात को मुलतवी कर दिया है। ये एक बर वक्त फैसला था वक्फ बोर्ड ने, जो पहले ही इन कोऑर्डिनेशन विद आइमा हजरात और मुजावरान हजरात के साथ अशमुकाम में इनके साथ मिलजुल के ये फ़ैसला लिया कि इसको घरों तक ही महदूद रखें। कैंसिल नहीं हुआ, हम तो मना रहे हैं, अवाम उन्नास मना रही है, लेकिन घरों में बैठ के। लेकिन इज्तिमाई जो फंक्शन था वो इज्तिमाई फंक्शन मनसूख किया। इसमें ख़ासकर SDM साहब, जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है, SDM साहब हैं या SDPO साहब हैं, उन्होंने भी काफ़ी काविशें की, उन्होंने पर्सनली मॉनिटर किया ताकि ये लॉकडाउन कामयाब रहे। ये सदियों पुरानी ये जो रवायात के मुताबिक ज़ूल फेस्टिवल या शब दवम मनाया जाता था, आज हम घरों में ही मना रहे हैं सारे अवाम उन्नास, और सिंबॉलिक हम ज़ूल मनाएंगे घरों में रह के और दुआ भी करेंगे। और कि पूरी इंसानियत इस वक्त परेशानी के आलम में है और हर एक तड़प रहा है। इज्तिमाई पाबंदियाँ हो रही हैं क्योंकि हमारा प्यारा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुखारी शरीफ में दर्ज है, 1400 साल पहले उसने इस बात की तरफ इशारा किया है कि जब भी कोई आफत आएगी अपने अपने घरों में क़याम करो, अब किसी ऐसी जगह पर मत जाओ जहाँ बीमारी फैली हुई है। पौने 600 साल हो गए सखी ज़ैनुद्दीन वली रहमतुल्लाह अलैह को इस पहाड़ी पर क़याम फरमा, मगर आज से तब से आज तक कभी ऐसे हालात पैदा नहीं, मगर आज हमें दीन भी यही सिखाता है और मौजूदा गवर्नमेंट ने भी प्रोटोकॉल ऐसा ही निकाला है कि सोशल डिस्टेंस, पहले इंसान और इंसानियत को बचाए, यही दीन भी सिखाता है। आगे बढ़ेंगे। पुलवामा का आदिल भट्ट मिलिटेंट सफ में शामिल हो गया। आदिल की वालिदा और घर वालों ने नौजवान से मिलिटेंसी का रास्ता छोड़कर घर वापस आने की अपील की है। ये मौसम औलाद ही वापस मौसम औलाद बस दपाई खबर कोकुन हफ्त से चूर लोमत अजाब कर बस दपाई चूर बेत खबर कर ये पता ये बस अपील करान ये दीवन मे वापस, बस अपील करान राय खुदा दीवन वापस, राय खुदा दीवन वापस, राय खुदा दीवन वापस, राय खुदा दीवन वापस, अपील करान आज दी तुम के बाजू वापस अच्छी मुलाकात हालान तो हम की अच्छी ब्याह में जो चुम बात है मिस्टर मुलाकात जो ना चुम तन को जावा तो तुम गार रोब तो से तो बाबा है पचम नहर मुलाकात राइस के मज़हर के मराव साशकराम गुजारिश मन टीम सोम बॉयज छ यम कर वापस अस न हसन मन बगोर छनस का सहारे ये सत हज मुश्ताक सोब सह करतवन वापस अस न हसन तमिस हावनी न सह कमिस सह कमिस सह करतवन वापस सोन खानदान गि साफ सोन खानदान सान खानदान चार करतो सान खानदान करतो चार सह खानदान खानदान चार करतो
سہ پڑھا لکھا تہد چار کرتو سہ خاندان سرتاج سہ تون واپس ادی تون پن جانان واپس یمس اتھ موسم گول سہ کرتون واپس یمس سہ جانان سہ کرتون واپس تنگ آمت ون کرتون رہ خدا دیتون کووڈ-19 کی وجہ سے لاک ڈاؤن کی وجہ سے سماج کے تمام طبقات کو پریشانیوں کا سامنا ہے. گجر اور بکروال برادری سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو بھی پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. جموں کے مختلف مقامات پر رہنے والے گجر بکروال اور خانہ بدوش افراد راشن اور دیگر سہولیات سے محروم ہیں. ان کا کہنا ہے کہ ان کے پاس رقم نہیں بچی ہے کیونکہ وہ بیکار بیٹھے ہیں. گجر اور بکروال برادری کے افراد نے حکومت سے صورتحال معمول پر آنے تک امداد فراہم کرنے کی درخواست کی ہے. روٹا میں رہ رہے ہیں, ادھر ابھی تک کوئی آیا نہیں. بیماری کی وجہ سے ہمیں بھی بہت مشکلات ہیں. ڈیرے لگائے, ادھر کوئی آیا نہیں ہے, ادھر کوئی راشن والا نہیں آیا, کوئی کچھ نہیں. 1 مہینہ ہو گیا ہے, نہیں کام ہے نہیں کچھ ہے. ادھر گھر میں بیٹھے ہیں, نہیں راشن ہے نہیں کچھ ہے. سانو بہت راشن دی مشکل ہے انسان, کوئی راشن پانی سانو کوئی نہیں ملا. کنے کنبے رہتے تھوڑے؟ 6.5-7 ڈیرے نے اتنے جی جی اسی 6 مہینہ واسطے اتنے رہتے ہیں. بارہمولہ میں پھلوں کی صنعت سے وابستہ لوگوں نے مطالبہ کیا کہ موجودہ صورتحال کے پیش نظر جراثیم کش ادویات اور کھادوں کو پابندیوں سے دور رکھا جائے. پھلوں کے کاشتکاروں کا کہنا ہے کہ یہ وہ سیب کے درختوں پر چھڑکنے کے لیے مختلف جراثیم کش دواؤں کی کمی محسوس کر رہے ہیں کیونکہ یہ سیزن کا آغاز ہے اور حکام کو ان اہم اشیاء کی فراہمی کو یقینی بنانا چاہیے. اس سے ہمارے باغ مالکوں کو بہت پریشانی ہے, نہ دوائی ملتی ہے. سرکار کو چاہیے اس کو مستثنا رکھے. ہم نے کچھ ویئر ہاؤسز کو پاسز موومنٹ پاسز دیے ہیں, گاڑیوں کو بھی آج اور ہم دے رہے ہیں. جتنے بھی باقی ویئر ہاؤسز ہیں ان کو بھی دے رہے ہیں تاکہ ان کی جو گاڑیاں ان کو ہم نے موومنٹ پاس بھی دیا ہے, ڈرائیورز کو بھی دیا ہے, وہ یہ پیسٹیسائڈز جہاں بھی ضرورت پڑے گی ڈسٹرکٹ. کورونا وائرس کو پھیلنے سے روکنے کے لیے احتیاطی اقدامات کے طور پر جموں کشمیر ہائی کورٹ اور ڈویژنل کمشنر کشمیر نے وادی میں تمام روسی سفیدے کاٹنے کی ہدایت دی ہے. ڈپٹی کمشنر شوپیان چودھری محمد یاسین کے مطابق ایک ٹیم تشکیل دی گئی ہے جو ضلع میں سرکاری زمینوں اور گاؤں کی آبادی کے 500 میٹر کے اندر پرائیویٹ زمینوں پر موجود روسی سفیدے کے درختوں کو کاٹنے کا کام انجام دے گی. ڈی سی نے بتایا کہ ضلع میں پہلے سے ہی 30% روسی سفیدے کے درختوں کو کاٹا جا چکا ہے. یہ فیمیل راشن پوپلر ٹریز کی کلیئرنس کو آرڈر 10 مارچ کو ہی نکال دیا تھا. انفیکٹ وی ور ون آف دا فرسٹ ڈسٹرکٹس ٹو ڈو سو اینڈ سبسیکوینٹلی ہم نے ایک لاسٹ ویک اور کمیٹی آرڈر تحصیل وائز کمیٹی آرڈر بھی لگا دیا ہے ویئر وی آر کنورجنگ ریونیو, فارسٹ, دین فلوریکلچر, دین agriculture and forest protection force and DFO social forestry, all their staff at local levels to collectively undertake this exercise. اور یہاں تقریباً ہمارا 30% کلیئرنس I would say ہو گیا ہے. آئیڈیا یہ ہے کہ اگر جو پرائیویٹ زمین پہ پوپلر ٹریز کھڑے ہیں وہ لوگ پرائیویٹ انڈیویجولس خود کاٹیں, جو اسٹیٹ لینڈ اور فارسٹ لینڈ پہ ہیں وہ ہمارے ڈپارٹمنٹس کے امپلائیز. کورونا وائرس کے تناظر میں ضلع پلوامہ میں لاک ڈاؤن بدستور جاری ہے. قصبہ پلوامہ میں پولیس اور CRPF تعینات ہے. لوگوں کو گھروں میں ہی رہنے کی تلقین کی جا رہی ہے. ضلع پلوامہ کے مختلف مقامات پر پولیس کی جانب سے خصوصی ناکے قائم کیے گئے ہیں. کورونا وائرس سے محفوظ رہنے کے لیے آشا ورکروں کی جانب سے ضلع پلوامہ کے دیہات میں گھر گھر جا کر خصوصی مہم چلائی جا رہی ہے اور لوگوں کو جانکاری فراہم کی جا رہی ہے. تاہم ان آشا ورکروں نے الزام عائد کیا ہے کہ محکمہ صحت کی جانب سے انہیں حفاظتی سامان فراہم نہیں کیا گیا ہے. رہا ہے دیکھیے صفائی ہو رہی ہے, ہماری وجہ سے ہوئی ہے. ہم نے گاؤں میں صفائی کروائی, ہم نے گاؤں میں ان کو پوری انفارمیشن دی کہ صفائی کیسے رکھتے ہیں, بچوں کو کیسے سیف رکھیں گے, لیکن گورنمنٹ ہماری پروٹیکشن کے لیے کچھ بھی نہیں کرتے ہیں. دیکھیے اپرن ہمارے پاس نہیں ہے, ماسک ہم نے خود لائی, نہ انشورنس ہے نہ ہی انسینٹیو اتنے ملتے ہیں جتنے کی ہمیں ملنے چاہیے. جنوبی کشمیر کے ضلع شوپیاں کی تقریباً 80% آبادی راست طور پر ہارٹیکلچر پر منحصر ہے. تاہم لاک ڈاؤن کی وجہ سے باغبانوں کو سخت مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. انہیں جراثیم کش ادویات اور کھاد وقت پر نہیں مل پا رہے ہیں. اب DDC شوپیاں چودھری محمد یاسین نے قدم اٹھاتے ہوئے اس بات کی اجازت دی ہے کہ جراثیم کش ادویات کی دکانیں دن کے 12 بجے سے دن کے 2 بجے تک کھلے رہ سکتے ہیں. تاہم DDC نے ہدایت دی ہے کہ اس دوران لوگ سوشل ڈسٹینسنگ کا پوری طریقے سے خیال رکھیں. دکانوں نے DDC کے اس فیصلے کا خیر مقدم کیا. دوائی کی خاطر ترس رہی تھی
क्योंकि हमारा जितनी भी इकॉनमी हमारी है ये उसी पर मुनहसर है, और उसने ये देखकर एक ऐसा फैसला लिया जो बर वक्त फैसला लेना ज़रूरी था। अगर ये नहीं लेता तो हमारी फ्रूट इंडस्ट्री जो ऑलरेडी करोब ज़वाल की तरफ जा रही है, इसको आज के डेट में अगर ये नहीं ऑर्डर निकालता होता तो ये इंडस्ट्री ख़त्म होने को तैयार थी। तो हमारे पास यहाँ पे तकरीबन 120 शॉप्स है पूरे विलेज में, पूरे डिस्ट्रिक्ट में, और हमने इन सबको अब ऑथराइज़ कर दिया है हर दिन 12 से 2 बजे के बीच खुलने का। और आइडिया ये है क्योंकि ये विलेज लेवल पे ही हैं तो लोग डायरेक्टली इनको अप्रोच कर सकते हैं विदाउट हैविंग टू क्रॉस एनी नाका। तो बट इसके साथ साथ जैसा आपने फरमाया, मेरी यही गुजारिश रहेगी लोगों से कि प्लीज़ डू नॉट अंडरटेक एनी सॉर्ट ऑफ क्राउडिंग अराउंड द पेस्टिसाइड शॉप, और इसमें जो शॉप ओनर हैं उनकी भी जिम्मेदारी रहेगी कि वो किसी तरीके का। कश्मीर न्यूज़ में रुकेंगे छोटी सी ब्रेक के लिए, कुछ और खबरों के साथ चल लौटेंगे।